आपका खैर मकदम है। आज हम वस्ती कश्मीर ज़िले बडगाम के सुखनाग एरिया में मौजूद है। इस वक्त हमारे साथ एक इंडिपेंडेंट डीडीसी कैंडिडेट यानी फिरदौस नबी मौजूद है। फिरदौस साहब, आपको हमारी वॉइस ऑफ पीपल में खैर मकदम है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। सर, आपसे हम पहले ये जानना चाहते हैं, हमें जिस तरह से इतला मिली है कि आप समाज से लगभग पिछले 10 सालों से सेवा करके आए हो एज सोशल एक्टिविस्ट, एज सोशल वर्कर। तो ऐसे में किस चीज़ ने आपको माइल किया है इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, अपने लोगों का, गरीब लोगों का, और आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मौका दिया बोलने का। मैं एज़ समाजी कारकुन मैंने काम किया करीबन 11 साल, और ये खिदमत खल्क़ुल्लाह है, खिदमत खल्क़ है जो मैं करता आया हूँ। और मैं अल्लाह ताला से एक ही दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इसको कबूल करे। लेकिन इलेक्शन में आने का मकसद सिर्फ़ ये है कि अगर आप एज़ ए सोशल एक्टिविस्ट काम करते हैं, आप एक पर्टिकुलर किसी ख़ास प्लेस की आप प्लेस में, ख़ास जगह में आप खिदमत कर सकते हैं, बल्कि न कि आप पूरे इलाके में या पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी में या पूरे डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों की खिदमत कर सकते हैं। आप एक खुसूसी ख़ास जगह पे आप खिदमत कर सकते हैं एज़ ए सोशल एक्टिविस्ट। इसलिए मुझे मेरे लोगों ने काफ़ी हिम्मत दी, और उन्होंने मुझे बड़ा मजबूर किया इसके लिए कि फिरदौस साहब, हमें आज तक लोगों ने घरों से बाहर निकाला। हमें उन्होंने जैसे बहुत ज़्यादा बेकदरी हुई हमारी, और हमें उन्होंने हकीर समझा। उन्होंने हमारे साथ बहुत ज़्यादतियाँ हुई, और जिस वजह से हम बहुत तंग हुए हैं। हमें नाइंसाफ़ी हुई है, और आपको खड़ा होना ही पड़ेगा आवाम के लिए, हमारे लिए आपको खड़ा होना पड़ेगा। इसलिए मैंने फ़ैसला किया मैं मैदान में आऊँ। अगर हम इस कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करेंगे, पर्टिकुलरली इस खान साहब कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करेंगे, इस कॉन्स्टिट्यूंसी में एमएलसी भी रहे, एमएलए भी रहे, तो अगर हम तामीर और तरक्की की बात करें, कहीं नज़र नहीं आ रही। क्या आपको लग रहा है ये कॉन्स्टिट्यूंसी कहीं सियासी इस्तेसाल का शिकार तो नहीं हुई? देखिए, काफ़ी सारे लोगों ने दावा किया कि कॉन्स्टिट्यूंसी खान साहब में हमने डेवलपमेंट की। आप जाइए फ्रासवार या ब्रनवार जाइए, गुरवियट जाइए, सुतहारन जाइए, रिंगजबल जाइए, ससले पत्थर, मुझ पत्थर, आप रैयार जाइए, आरिजाल जाइए, ज़ालापोरा जाइए, वत्रियल जाइए, आप कंडोरा जाइए, चुरमुजरू जाइए, आप रावलपोरा, वाछू, या यहाँ से आप हबर, द्रंग, लासीपोरा, चाकरपोरा, बटपोरा, कांगरीपोरा, सेयल, जो इलाका है, सब गाँवों का मैं नाम नहीं ले सकता हूँ। तो वहाँ पे आप गाँव में जाएंगे तो आपको एक सब लोग यही बोलेंगे कि हमारे पास पानी नहीं है, बिजली नहीं है, सड़क नहीं, जो बुनियादी चीज़ें हैं। अगर लोगों को बुनियादी चीज़ें नहीं मिली हैं, तो इसका सीधा बिल्कुल ही आपका सवाल जायज़ है, दुरुस्त है कि लोगों के साथ इस्तेसाल हुआ है। लोगों को गलत वादे किए गए, लोगों को ये कहा गया कि आप वोट डालिए, हम आपके लिए तामीरी तरक्की करेंगे, आपको रोज़गार देंगे। न तामीरी तरक्की हुई, न रोज़गार हुआ। जिन्होंने डेवलपमेंट का वादा किया, उन्होंने अपने घर बनाए, अपनी प्रॉपर्टी बनाई, पैसा बनाया, अपने रिश्तेदारों को नौकरियाँ दी, अपने आस-पास जो भी उनके ये चेले लोग थे, उनके ठेकेदार थे, उनको सहूलियतें पहुंचाई। आम लोग, गरीब लोग पिसते गए। जो जो ग्राउंड पे लोग हैं, जो आम लोग हैं, उनको ज़बरदस्त मुश्किलातों का सामना पड़ा। उनके साथ काफ़ी इस्तेसाल हुआ। हम ये जानना चाहते हैं, जो डीडीसी इलेक्शन है, क्या लग रहा है आपको इस डीडीसी इलेक्शन से क्या ख़ानदानी ये जो हुक्मरानी ये ख़त्म हो सकती है? बिल्कुल, मैं एक चीज़ वाज़ा कर देना चाहता हूँ। मेरी जो जंग है वो ये है कि मैं चाहता हूँ कि हम गाँव के लोग वोट डालते हैं, 100% हम वोट डालते हैं, और कहीं पे 80% डालते हैं, कहीं पे 90% डालते हैं। हमें हर बार ये कहा जाता है कि हमें श्रीनगर के लोग कहते हैं कि आप गुजर हैं, आप गाँव के लोग इलिटरेट हैं, आप गद्दार हैं, पता नहीं क्या-क्या नाम देते हैं। लेकिन जब हम देखते हैं श्रीनगर को सारी फैसिलिटीज़ दी जाती है, जैसे उनके पास जितने भी मेन हॉस्पिटल्स हैं, जिसमें सोवोरा या सिकिम्स है, या जेवीसी, या जिसमें हेडमुन है, जिसमें एसएमएचएस जिसको कहते हैं, या जिसमें चिल्ड्रन हॉस्पिटल हैं, या सेक्रेटरीट वहीं पे है, और ज़्यादा फैसिलिटी जितनी भी है, पानी, बिजली और सड़क जो है उसकी तो कमी ही नहीं है श्रीनगर में। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही ये कौन सी अंधी हुकूमत है जिन्होंने आज तक यहाँ पे हुकूमत की है, कि उनको ये महसूस नहीं है कि गाँव के लोग भी इंसान हैं, इसी जम्मू कश्मीर के लोग हैं ये भी, और इनको भी वही सहूलियत में मैसर होनी चाहिए जो श्रीनगर के लोगों को दी जाती है। मैं कभी भी इस चीज़ से एतराज़ नहीं करता हूँ कि वहाँ पे क्यों है। मैं कहता हूँ कि उनको उनको
ہونی چاہیے اور زیادہ دے دو اور زیادہ دے دو، لیکن گاؤں میں کیوں نہیں ہے؟ اچھا رہی بات جو ہم بچھڑے ہوئے لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، جو غریب علاقے ہیں، ان کو ترقی کیسے ہو سکتی ہے؟ ان میں روزگار کیسے میسر، وہاں پہ روزگار کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ وہاں پہ ڈیولپمنٹ ترقی کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ جو ڈی ڈی سی الیکشن ہے، اسی سے ہم گراؤنڈ لیول پہ کام کر سکتے ہیں۔ میں یہ پورا ابھی تو شور نہیں ہوں، لیکن میں امید کروں گا کہ گورنمنٹ آف انڈیا نے جو سٹیپ لیا، جموں کشمیر حکومت نے جو سٹیپ لیا، میں امید کروں گا کہ ڈی ڈی سی کینڈیڈیٹس کو پورا موقع دیا جائے گا، ان کو سپورٹ دیا جائے گا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے، ان کو سپورٹ دیا جائے گا ڈویژن لیول پہ اور کشمیر لیول پہ، بلکہ جو بھی جہاں پہ بھی جو بھی گورنمنٹ ہماری جی ڈی، ان کی طرف سے ان کو سپورٹ ملے گا اور وہ لوگوں کی خدمت کریں گے، لوگوں کو آسانیاں میسر ہوگی، ترقی ہوگی اور تعمیری ترقی ہوگی، لوگوں کو پانی ملے گا، بجلی ملے گی، سڑکیں ملیں گے، اور زیادہ ترقی ہو سکتی ہے، روزگار مل سکتا ہے، کئی ساری چیزیں پیدا ہو سکتی ہے جب آپ کچھ چیزیں پیدا کرتے ہیں۔ جیسے اگر آپ سڑک دیتے ہیں، کمیونیکیشن گیپ ختم کرتے ہیں، تو اس سے بھی آپ روزگار میسر کر سکتے ہیں۔ ضروری ہے کہ آپ گورنمنٹ جابس سے آپ پرووائڈ کریں، لیکن پرائیویٹ جابس بھی آپ دے سکتے ہیں، آپ پرائیویٹ جابس کریٹ کر سکتے ہیں۔ اگر مان لیجیے کہ اگر توسمودان اور دودھ پتھری میرے خان صاحب کی طرف سے اگر یہاں پہ ڈیولپمنٹ کی جائے گی، تو کافی سارے، مجھے لگتا ہے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو جو ہے روزگار ہم دے سکتے ہیں اور تعمیری ترقی ہو سکتی ہے۔ آخر پر کیا کہنا چاہتے ہیں اپنی اس سکھناگ ایریا کے لوگوں کے؟ بالکل، میں آخر پہ سب لوگوں کا، اپنے غریب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ یہ جو ہماری جیت ہے، یہ آپ کی جیت ہے، یہ میری جیت نہیں ہے، یہ عام لوگوں کی جیت ہے، یہ غریب لوگوں کی جیت ہے، یہ ان لوگوں کی جیت ہے جن کو گھروں سے دھکے دے کر باہر نکالا گیا، جن کو حقیر سمجھا گیا، جن کو جو ہے پیروں کے تلے روندا گیا، جن کو بے عزتی کی گئی، جن کو ہماری ایکس ایم ایل اے، ایکس ایم ایل سی، انہوں نے اپنے گھروں سے باہر نکالا، وعدے دیے اور ان کو نظر انداز کیا پھر، اور ان کو یہ کہا کہ ہم آپ کو جانتے ہی نہیں، آپ کہاں سے ہیں۔ تو ان لوگوں کی جیت ہے جنہوں نے بائیکاٹ کیا تھا، جو بائیکاٹ کرتے تھے، جنہوں نے اس وجہ سے بھی بائیکاٹ کیا تھا کہ یہ کچھ نہیں دیتے ہیں، یہ لاسٹ میں دھوکہ کرتے ہیں یہ سیاستدان، اور ان لوگوں کو بھی جو پسند نہیں کرتے تھے ووٹ ڈالنا، انہوں نے بھی ووٹ دیا۔ ان لوگوں نے جو غریب تھے، نوجوان تھے، بزرگ تھے، انہوں نے ووٹ دیا۔ ان کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اپنے سکھناگ علاقے کے لوگوں کا، خان صاحب کے لوگوں کا، جنہوں نے فرسوار سے لے کے شمس آباد سے لے کے ہاروان، گنڈ پنا سے لے کے مجھ پتھری، دودھ پتھری سے لے کے جہاں سے بھی جنہوں نے مجھے ووٹ ڈالا، ان کا میں ہاتھ جوڑ کے میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو سلوٹ کرتا ہوں، میں آپ کا نوکر ہوں، خادم ہوں، ہمیشہ خدمت کرتا رہوں گا۔ جیت اور ہاتھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا یہ اولاد، آپ کا بھائی آپ کے لیے ہمیشہ کھڑا رہے گا انشاءاللہ۔ میں بدلنے والا نہیں ہوں، اکثر لوگ کہتے ہیں بدلتے ہیں، لیکن میں وہ بندہ نہیں ہوں۔ میں عوام کی خدمت کے لیے اٹھا ہوں، انشاءاللہ عوام کی خدمت کروں گا۔ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔ آپ وائس آف پیپل دیکھتے رہیے، کیمرہ مین سرور کے ساتھ میں فیاض احمد۔